अस्सलाम वालेकुम। तवील गैर हाज़िरी के बाद जनाब, आज सारा दिन की गैर हाज़िरी के बाद मुनसिफ अवान एडवोकेट आपके सामने पेश खिदमत है और माजरत करता है कि जनाब आपसे आज मेरी कोई पहली वीडियो इससे पहले नहीं आ चुकी। अब मैंने मगरिब की नमाज़ पढ़ी है, उसके बाद मैंने कहा अब मैं आपके सामने वीडियो पेश करता हूँ। और आज हमारी लाहौर में लोकल छुट्टी थी और दाता साहब के उर्स की वजह से तो छुट्टी भी थी और मैं कोई वीडियो भी नहीं बना सका। तो ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। मुझे बहुत फ़ोन आए हैं, बड़े मैसेज आए हैं कि सर जी क्या हो गया है, कोई गिरफ्तारी तो नहीं हो गई क्या? आप हुकूमत के ख़िलाफ़ बातें करते रहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी आप बहुत सख्त बातें कई दफ़ा कर देते हैं, तो आपकी कोई गिरफ्तारी तो नहीं हुई? मैंने कहा नहीं, इंशाल्लाह गिरफ्तारी नहीं हुई। अब गिरफ्तारी होगी दुश्मनों की। अब उनकी बारी है। अब नून लीग की, पीपल्स पार्टी की, ये जनाब मतीउल्लाह जान की, मुनसिफ अवान की, ये अब गिरफ्तारियां नहीं होंगी। आप अब देख रहे हैं ना, आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत पीछे जा रही है, पीछे जा रही है ना। पहले जब एक नवाज शरीफ की तकरीर आती थी, मरियम की आती थी, 10 तर्जमान ऐसे उनको छोड़ दिया जाता था, शाबाश चलो भाई पढ़ जाओ, इस तकरीर के ऑपरेशन करो, और वो आके उस तकरीर का ऑपरेशन करते थे। अब वो नहीं है, अब वो नहीं है। अभी सिर्फ एक शहबाज गिल आया है, अब वो बात नहीं है। अब पीछे हट रही है हुकूमत और इंशाअल्लाह ताला हुकूमत पीछे हटती जाएगी, हटती जाएगी। अब आप देखेंगे, मैं पहले दिन से शहबाज शरीफ साहब को कह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ साहब ये लातों के भूत हैं, बातों से नहीं मानेंगे। कितनी दफ़ा मैंने आपको ये शेर सुनाया, अब तो आपको भी याद हो गया होगा कि ना गुफ्तगू से ना ये शायरी से जाएगा, असा उठाओ के फ़िरौन इसी से जाएगा। ये मैं आपको कितनी दफ़ा सुना चुका हूँ और शहबाज शरीफ को ये मिसालें दे चुका था कि शहबाज शरीफ साहब कबूतर की तरह आंखें ना बंद करो, बिल्ली आ रही है, आंखें खोलोगे तो उड़ भी सकते हो, मुकाबला भी थोड़ा सा हो सकता है, भाग सकते हो, बच सकते हो। आपने कबूतर की तरह आंखें बंद कर ली हैं और न्याजी ऊपर हमले पे हमला, हमले पे हमला, हमले पे हमला। इस न्याजी को मैं जानता हूँ सर जी, मैं कई दफ़ा ये भी आपको बता चुका हूँ कि जब ये अपनी बहनों, 3 बहनों को घर में छोड़ के पुलिस के डर से, मामूली सी वजह से पुलिस से डर के नंगे पाँव 10-10 फुट की 2 दीवारें फलांग करके भाग गया था। ये खुद इसकी वीडियो, ये मेरी बात नहीं है, ये खुद इसकी वीडियो। तो इसको आप आकड़ के ऐसे दिखाएं, अकड़ के दिखाएं, आकड़ के दिखाएं, आकड़ और अकड़ के दिखाएं, ये भाग जाएगा, ये भागना शुरू हो जाएगा। इसकी पसपाई आप देखेंगे। और एक और बात जो कल मैं कह रहा था, वो आज मैंने टीवी पे 2-3 जगह तबसरों पे सुना। मैंने कहा जी जब से शहबाज शरीफ साहब गिरफ्तार हुए ना, तो अब उसके बाद जो रिएक्शन हुआ है, जो मरीम नवाज साहबा सामने आई हैं, जो नवाज शरीफ आए हैं, अब हुकूमत पछता रही है कि काश हम शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार ना करते। ये मैंने कल आपके सामने वीडियो बनाई है और आज वही तबसरा मुजीबर रहमान शामी और ये कह रहे थे कि हुकूमती हलके बड़े परेशान हो रहे हैं कि हमने शहबाज शरीफ साहब को क्यों गिरफ़्तार किया है। ये तो तहरीक में बड़ी तेज़ी आ गई है, बहुत तेज़ी आ गई है। अब तेज़ी आएगी, अब नहीं आएगी तो फिर कब आएगी भाई, कब आएगी? आज बड़ी खूबसूरत बातें की हैं। मैं मरीम नवाज साहबा की बातों के हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ। नवाज शरीफ साहब ने भी की है। और ये कौन होते हैं नवाज शरीफ साहब की तकरीर के ऊपर पाबंदी लगाने वाले, बताएं? अब देखें ना, फिर मैं वही बातें कर रहा हूँ जो मैं पहले करता रहा हूँ और मेरी सच साबित होती रही हैं। अब मैं फिर कर रहा हूँ। नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी लगाने के लिए परसों सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट इस्लामाबाद में एक बंदे ने रिट फाइल की थी, याद है ना आपको, और वो रिट खारिज हो गई। अतर मिनल्ला साहब ने कहा जी कि हम ये पाबंदी नहीं लगा सकते। अब इसमें देखें आप क्या फील कर रहे हैं। और भाई तो नून लीग वाले ने ये पटिशन फाइल क्यों नहीं की कि पाबंदी लगाना जुर्म है, पाबंदी लगाना गैर आइनी है, गैर कानूनी है, गैर इखलाकी है, गैर इंसानी है। ये इन्होंने पटिशन क्यों नहीं फाइल की? वो तो उसने फाइल की कि इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए, जो लग चुकी है पैमरा की तरफ से। इन्होंने उसको चैलेंज क्यों नहीं किया?
میں ان کو بار بار چیزیں یاد کرواتا ہوں کہ یہ کرو یہ کرو. گائیڈ لائن ایک قسم کی ہوتی ہے بطور سینئر ایڈوکیٹ کے اور بطور قانونی ماہر کے. ایک ان کو میں مشورے دے رہا ہوتا ہوں کہ اب یہ کرو وہ کرو. ان کو جو ہی پیمرا نے یہ نوٹس جاری کیا تھا، پیمرا نے نوٹس جاری کیا کہ نواز شریف کی تقریر جو ہے آپ ٹی وی پہ نہیں دکھا سکتے، دوسرے دن ان کی 10 پٹیشنیں جمع ہو جانی چاہیے تھی نا. پھر جب انہوں نے مقدمہ غداری کا مقدمہ درج کروایا، دوسرے دن ہی پاکستان کے ہر چھوٹے بڑے شہر میں احتجاج ہونے چاہیے تھے، چاہے چھوٹے یا بڑے. بینر لگنے تھے، احتجاج ہوتا ہے، 10 20 100 50 بندے جو نا وہ یہ کوئی تھوڑا ظلم ہے کہ نواز شریف سمیت مسلم لیگ کی ساری قیادت کو غدار بنا دیا انہوں نے. یہ تو سوشل میڈیا ہم شور مچاتے ہیں تو ساری باتیں سامنے آتی ہیں، ورنہ نون لیگ کے ابھی بھی اب مریم نواز کے آنے سے فرق پڑا ہے، ورنہ شہباز شریف کے سارے اس میں ہوتے ہوئے انہوں نے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کی ہوئی تھیں اور نیازی حملے پہ حملہ کر رہا تھا، کبھی گگلی پھینک رہا تھا، کبھی جناب ان کو آؤٹ کر رہا تھا، کبھی اس کو گرفتار کرو، اس کو آگے سے کوئی انہوں نے ایک بیان دیے. اب آ جائیں جیو کے اوپر بھی تھوڑا سا میں آتا جاؤں. میں اصل میں موضوع سے ہٹ رہا ہوں لیکن میں آتا جاؤں. جیو والے کیا ڈرامہ کر رہے ہیں. جیو والے آج جی شکیل الرحمان کو پکڑے ہوئے، میر شکیل کو پکڑے ہوئے جی 210 دن ہو گئے ہیں، آج جی 211 دن ہو گئے. ایک دن سے شروع ہوئے ہیں، ایک دن 1 2 3 گنتی بھی گنتے جائیں تو 216 تو 220 اور 200 اب 20 سے بھی کراس کر رہے ہیں، 222 سے بھی کراس کر گئے. یہ حال ہے. اور ادھر سے لیٹ گئے ہیں حکومت کے آگے، جیو والے لیٹ گئے. اتنے سے 10 بندے کھڑے ہوتے ہیں، احتجاج کر رہے ہوتے ہیں، جی شکیل کو رہا کرو. اس طرح ہوگا؟ یہ اس طرح کی حکومت ماننے والی ہے؟ یہ اس طرح کی حکومت ہے؟ میں شہباز شریف صاحب کو بھی یہ کہتا ہوں کہ یہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانیں گے. لو میں آپ کو آج گارنٹی دیتا ہوں، یہ جیو والے نکالیں، عمران خان کی پرانی فلمیں نکالیں، بار بار چلائیں، سیتا وائٹ سے لے کے تو اس کی جو بھی فوج کے خلاف باتیں نکال کے چلائیں. میں ایک ہفتے میں اگر میر شکیل الرحمان رہا نہ ہونا تو آپ جو مرضی مجھے سزا دے دینا. یہ تو انہوں نے الٹا لیٹ گئے ہیں. یہ بالکل ہی اس نے میر شکیل کو گرفتار کیا، یہ لیٹ گئے. بھئی 36 سال پرانا کیس ہے، نہ اب وہ حالات ہیں، نہ واقعات ہیں، نہ کوئی ثبوت ہے، نہ کچھ ہے، اور نیب کی حراست میں. اور یہ ساری خبروں کے آخر میں خبر دے دیتے ہیں آج میر شکیل الرحمان کو 220 دن ہو گئے، آج میر شکیل الرحمان کو 221 دن ہو گئے، آج 222 دن ہو گئے. یہ طریقہ ہوتا ہے؟ بھئی یہ طریقہ یہ ہو سکتا ہے کوئی ڈیسنٹ علاقوں میں یہ طریقہ ہوتا ہو؟ یا آپ دیکھیں آپ کے سامنے کون ہے. آپ کے سامنے تو مکار حکومت ہے، آپ کے سامنے تو دھوکہ دینے والی حکومت ہے، آپ کے سامنے تو چلاک حکومت ہے، بزدل حکومت ہے. اس کو آئینہ دکھاؤ، ایسے کر کے آئینہ دکھاؤ. آج میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، آج یہ آئیں اور یہ عمران خان کے جو ہے نا کچے چٹھے کھولیں، جو سچے ہیں وہ چھولیں کہ جناب یہ فوج کے سامنے کیا کہتا تھا. آئیں جی صبح سے لے کے شام تک ویڈیو چلائیں عمران خان کی، اور عمران خان کے جو سکینڈل ہیں سارے، ریحام خان کے کتاب کے صفحے پڑھنا شروع کریں. یہ 1 سے 10 صفحے تک جائیں گے نا، ان کا میر شکیل الرحمان باہر آ جائے گا. لیکن اس کے لیے ہمت چاہیے، جیسی ہمت اب مریم نواز صاحبہ نے نکالی ہے، جیسی ہمت اب نواز شریف صاحب نے نکالی ہے. میں ویڈیو تو بنا رہا تھا کہ میں آپ کو مریم نواز صاحبہ کی تقریر سناؤں گا اور نواز شریف کی تقریر سناؤں گا اور جلسے کا احوال آپ کے سامنے رکھوں گا. تو میں ایسے ڈی ٹریک ہوتا تو میں جیو تک آ گیا ہوں. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، میں اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف کے بارے میں بتاتا ہوں. فی الحال یہی ہے کہ اس کے آگے جھکنا نہیں، لڑنا ہے، لڑنا. یہ اس کو اینٹ کا جواب پتھر سے عمران خان کو دو. یہ یہاں سے لاہور سے تو بھاگ گیا اسلام آباد سے بھاگے گا میاں والی سے جائے گا وزیرستان سے جائے گا افغانستان، اور افغانستان سے جائے گا انگلستان. یہ سارے ستان اس کے پورے ہو جائیں گے. ذرا اس کو اینٹ کا جواب پتھر سے دو.
تھینک یو. خدا حافظ. میں اگلی ویڈیو میں آتا ہوں, ذرا تازہ دم ہو کے مزید آتا ہوں. خدا حافظ.